मौलाना फजल रहमान के पाक फौज के शुहदा से मुतालिक हालिया बयान पर मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं की जानिब से सख्त रद्द-ए-अमल। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर, वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल, वज़ीर मुमलिकत ओन चौधरी, वज़ीर मुमलिकत बैरिस्टर अलीन मलिक ने बयान को अफसोसनाक करार दिया। मुस्लिम लीग नून KPK के सदर इख्तियार वली खान, स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान, सूबाई वज़ीर असमा बुखारी, बैरिस्टर दानियाल चौधरी और कन्वीनर MQM पाकिस्तान डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी समेत दीगर मुतअद्दिद रहनुमाओं ने भी नाकाबिल कबूल ठहरा दिया। मौलाना फजल रहमान से बयान वापस लेने और शहदा के अहले खाना और कौम से माज़रत करने का मुतालबा। HIV से मुतासरा तमाम बच्चों का इलाज जारी है। सैयद गनी कहते हैं कि महकमे के पास 78 मुतासरा बच्चों का डाटा मौजूद है। तादाद इससे ज़्यादा भी हो सकती है, ताहम हमारे पास तफसील नहीं। सूबाई वज़ीर का कहना है कि वली का अस्पताल के मामले पर तासुर बिल्कुल गलत है कि हुकूमत ने कुछ नहीं किया। HIV मामले पर 10 लोगों को शोकॉस जारी किए और वली का अस्पताल के 37 मुलाज़मीन को मुअत्तल किया गया। और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी। 100 इंडेक्स 6 नफसियाती हदें गवा बैठा। इंडेक्स में 6,408 पॉइंट्स की कमी, मार्केट 1,73,518 की सतह पर बंद। पाक फौज, FC बलोचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी। सिक्योरिटी फोर्सेस की फितनतुल खवारिज के खिलाफ इलाके में मौसर कार्रवाइयाँ, मजीद 4 दहशतगर्द हलाक, मजमूई तादाद 83 हो गई। कार्रवाइयों में खारजी दहशतगर्दों को भारी नुकसान का सामना। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक 5 जुलाई से जारी ऑपरेशन में मजमूई तौर पर 121 खारजी दहशतगर्द हलाक हो चुके। आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक बलोचिस्तान में ऑपरेशन शाबान जारी रहेगा। कलअदम एक्शन कमेटी के मुसल्लह जत्थों का रावलाकोट में सिक्योरिटी फोर्सेज और आम शहरियों पर हमला। मतियाल मीरा बस टर्मिनल के करीब शहरी आबादी पर फायरिंग। एक रेंजर्स एहलकार शहीद, दूसरा जख्मी हुआ। मुसल्लह जत्थों ने पुलिस को ऑटोमेटिक हथियारों और गोला बारूद से निशाना बनाया। बुज़दिलाना कार्रवाई के बाद पुलिस की अमन व अमान की सूरत हाल कंट्रोल करने के लिए पेश कदमी। रेंजर्स की नफरी भी मौके पर पहुंच गई। फायरिंग का मकसद अवाम को इश्तियाल दिलवाना और धरने में जान पैदा करना था। रेंजर्स कैंप पर हमले के मास्टरमाइंड कारी बशीर समेत सहूलतकार नेटवर्क पकड़ा गया। दहशतगर्दों को हथियार फराहम करने वाले स्मगलर्स भी गिरफ्तार। हमले में शामिल अफगानिस्तान और पाकिस्तान में पूरा नेटवर्क बेनकाब। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार की पुलिस और CTD के आला हुकाम के हमराह प्रेस कॉन्फ्रेंस। SSP CTD इरफान बहादुर ने बताया कि खारजी दहशतगर्द जानान ने रेंजर्स कैंप के दरवाजे पर खुद को धमाके से उड़ाया। बाकी 3 दहशतगर्द अंदर दाखिल हुए। हमले में 4 दहशतगर्द मुलविस थे, जिसमें एक बाजोड़ का रिहायशी और 3 अफगानी थे। दहशतगर्दों को तरबियत, असलहा और बारूद अफगानिस्तान से फराहम किया गया। हैंडलर अफगान सरजमीन से हिदायत दे रहे थे। गिरफ्तार सहूलतकारों की भारतीय प्रॉक्सी जमातुल अहरार के ट्रेनिंग कैंप में हमले की तैयारी और बयान रिकॉर्ड करवाने की वीडियो भी बरामद की गई। ये जो दहशतगर्द हैं, ये मुल्क को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और उनके लिए कराची ऐसा टारगेट है जो दुनिया भर में इंटरनेशनली एक खबर बनाता है। रेंजर्स पे एक अटैक हो गया था रिसेंटली कि सारे लोग पकड़े गए हैं। हुकूमत सिंध और हमारी पुलिस, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ अपने काम में मशगूल है और इंशाअल्लाह ताला इनको हम जड़ से उखाड़ के फेंकेंगे। मुल्क दहशतगर्दी की लहर की जद में है। दहशतगर्दों का हदफ कराची है। हालात पर गहरी नजर रखे हुए हैं। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कि सिंध हुकूमत और कानून नाफिज करने वाले इदारे दहशतगर्दों को कभी सर उठाने नहीं देंगे। कराची में अंधेर नगरी चौपट राज, बेलगाम डाकू दिन दिहाड़े शहरियों की जान से खेलने लगे। क्लिफ्टन 3 तलवार पर मुसल्लह मुल्जिमान ने बैंक से पैसे निकलवाने वाले शहरी से 25 लाख रुपए छीन लिए। मुजाहिमत पर गोलियां मारकर शहरी की जान भी ले ली। शनाख्त डॉक्टर आकाश के नाम से हुई। हैदराबाद पुलिस ने डॉक्टर आकाश के कत्ल में मुलविस 2 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए। मुल्जिमान असलम बाबा ग्रुप के लिए काम करते हैं। ग्रुप में एक लड़की भी शामिल है। अमरीकी सदर का ईरान पर मजीद शदीद हमलों का ऐलान। कहते हैं आपने हुर्मुज़ से मुतालिक ईरान की सलाहियतों को निशाना बना रहे हैं। मफाहमती यादाश्त ईरान के लिए एक इम्तिहान थी, ताहम ईरान ने उसकी पासदारी नहीं की। हम वस्ती ईरान के कोहकोलांग गाज का लाकू को निशाना बनाने जा रहे हैं। मजीद कहा ईरान से डील मुमकिन है। बमबारी से ज़्यादा ईरान की नाकाबंदी फ़ायदेमंद है। ट्रंप का आबने हुर्मुज़ की दोबारा नाकाबंदी और आबने हुर्मुज़ से गुजरने वाले तमाम कार्गो पर 20% की शरह से फीस लेने का भी ऐलान। कहा आबने हुर्मुज़ में जिन ममालिक के तहफ़्फ़ुज़ में हम मदद कर रहे हैं वो हमें उसके अखराजात की अदायगी करेंगे। नाकाबंदी सिर्फ ईरानी बहरी जहाज़ों और उनके ग्राहकों को रोकेगी।
ایران کا جوابی وار خطے میں موجود امریکی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی فورسز نے کویت میں امریکی مواصلاتی نظام، ایندھن کے ذخائر، پیٹرائٹ ایئر ڈیفنس سسٹم اور دیگر فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ بعض مقامات پر آگ لگنے کی اطلاعات۔ ایران کے بحرین کے الجفیر فوجی اڈے پر حملے کی بھی تصدیق۔ دعویٰ کیا کہ اسلحہ گودام، سیٹلائٹ مواصلاتی مرکز اور امریکی فوجیوں کی رہائشی عمارت کو ہدف بنایا گیا۔ امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی میں اضافہ۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں پر لگ گئے تقریباً 9% اضافہ۔ ریکارڈ برنٹ خام تیل کی قیمت 9.1% اضافے کے بعد $82.90 فی بیرل تک پہنچ گئی۔ WTI خام تیل کی قیمت بھی 9.1% بڑھ کر $77.87 فی بیرل ہو گئی۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں شدید مندی، 3,400 سے زائد پوائنٹس کی کمی۔ انڈیکس 1,76,400 پوائنٹس کی سطح پر آ گیا۔ دہشت گرد اسرائیل باز نہ آیا۔ جنوبی لبنان ایک بار پھر شدید دھماکوں سے گونج اٹھا۔ اسرائیلی فوج کی تازہ کارروائیوں کے دوران مجدل زون کے علاقے میں زوردار دھماکے سنے گئے۔ توپ خانے کی گولہ باری سے بیت السعید کے علاقے میں آگ بھڑک اٹھی۔ حولہ مرغبہ اور قنینہ بنت جبیل کے اطراف بھی متعدد دھماکوں کی آواز سنی گئی۔ حملوں کے نتیجے میں جانی یا مالی نقصان کے سرکاری تفصیلات سامنے نہیں آئیں۔ صورتحال بدستور کشیدہ۔ ناگا باغیوں کا ایک ہفتے میں دوسرا بڑا حملہ۔ ناگالینڈ میں باغیوں نے بھارتی فوجی قافلے کو IED دھماکے کا نشانہ بنایا۔ حملے میں ایک اہلکار ہلاک، 4 زخمی ہوئے۔ واقعے کے بعد سکھوبی اور گردنوا میں سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا۔ ناگا تنظیموں کا کہنا ہے کہ آسام رائفلز پر تشدد کارروائیاں اور علاقائی اقدار کی بے حرمتی کر رہی ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی FBI ہیڈ کوارٹر آمد۔ ڈائریکٹر کاش پٹیل سے ملاقات۔ انسداد دہشت گردی، سائبر تحقیقات اور تربیتی امور سے متعلق گفتگو۔ کاش پٹیل نے کہا کہ ہماری شراکت داری نہایت اہم ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ آئندہ بھی ہم مل کر مزید کامیابیاں حاصل کریں گے۔ FBI خطے میں امریکی مفادات کے تحفظ کے لیے پاکستان کے تعاون کو بے حد سراہتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے تحت پنجاب ہیلتھ کنیکٹ پروگرام کا آغاز۔ اوورسیز پاکستانی اور غیر ملکی ڈاکٹرز پنجاب کے سرکاری اسپتالوں میں خدمات انجام دیں گے۔ سرکاری اسپتالوں میں جدید طبی مہارت اور تجربے سے مریض مستفید ہوں گے۔ پنجاب ہیلتھ کنیکٹ پروگرام صحت کے شعبے میں اہم پیش رفت قرار۔ کراچی میں NCCIA کی جعلی کال سینٹر کے خلاف کارروائی۔ گلستان جوہر سے مبینہ طور پر جعلی کال سینٹر چلانے والے حیدر عمرانی کو گرفتار کر لیا گیا۔ 3 گاڑیوں پر سوار NCCIA کی ٹیم نے حیدر عمرانی کو ان کے ہوٹل سے گرفتار کیا۔ پنجاب، سندھ، KP اور گلگت بلتستان میں مانسون بارشوں کا نیا اسپیل۔ شجاع آباد، ملتان، بہاڑی اور مظفر گڑھ میں بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ چونیا، بورے والا، ننکانہ صاحب، خانیوال اور جہلم میں نشیبی علاقے زیر آب۔ کوٹ، چٹھا، سخی سرور اور کوہ سلیمان کے پہاڑی علاقوں میں موسلادھار بارش سے ندی نالوں میں طغیانی۔ اٹک میں دیوار گرنے سے 5 افراد زخمی۔ سندھ کے شہر گمبٹ، ٹھری میروا، حیدرآباد اور دیگر شہروں میں بھی بارش۔ کوہاٹ میں کچے مکان کی چھت گرنے سے بچوں اور خواتین سمیت 11 افراد جاں بحق۔ نوشہرہ میں دیوار گرنے سے 10 سالہ بچہ جان کی بازی ہار گیا۔ گلگت بلتستان کے ضلع دیامر کے وادی تھور میں سیلابی ریلوں نے تباہی مچا دی۔ متعدد مکانات، فصلیں، درخت، رابطہ پل اور سڑکیں متاثر۔ کئی دیہات کا زمینی رابطہ منقطع۔ محکمہ موسمیات کی بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں مزید بارشوں کی پیش گوئی۔ مانسون سیزن کا آغاز ہو گیا۔ آلود موسم اور بوندا باندی سمیت ہلکی بارش مانسون کی وجہ سے ہے، لیکن شہر قائد میں تیز بارش کے امکانات نہیں۔ ترجمان محکمہ موسمیات انجم نذیر زیغم کا کہنا ہے کہ آئندہ آنے والے 3 روز تک موسم خوشگوار رہے گا۔ شہر میں آئندہ ہفتے تک تیز بارش کا کوئی سسٹم نہیں ہے۔ رواں سال مانسون بارشیں معمول سے کم ہوں گی۔